आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्राइट लाइट चैनल में खुश आमदीद। व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना और गिरदोनवा का ख्याल रख रहे होंगे। व्यूअर्स, आज हम आपको एनुअल स्कूल सेंसस के बारे में बताएंगे। एनुअल स्कूल सेंसस डे 31 अक्टूबर को स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में कंडक्ट करवाया जाता है। व्यूअर्स, जैसा कि सेंसस के नाम से ही वाज़ह है कि किसी भी लोग, घरों, फर्म्स या किसी भी मुल्क और जगह के अंदर चीज़ों की मर्दमशुमारी तो उनकी गिनती को अगर एक ख़ास वक्त में किया जाए तो उसको सेंसस कहा जाता है। और जैसा कि पॉपुलेशन सेंसस बहुत ज़्यादा मशहूर है, जिसकी वजह से मुल्क अपनी रिसोर्सेज, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंडिचर का अंदाज़ा लगाता है, बिल्कुल इसी तरह स्कूल सेंसस डे 31 अक्टूबर 2 कंडक्ट किया जाता है। और इसका मकसद भी यही है कि स्कूल की तादाद, अदाद-ओ-शुमार और उसका पूरे का पूरा न्यूमेरिकल डाटा आपको बताया कि स्कूल किस हालत में है और इसमें किस हद तक इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है और इसका फ्यूचर स्कोप क्या होगा। जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि 31 अक्टूबर को स्कूल सेंसस डे के तौर पे मुख्तस कर दिया गया है। इसकी मॉक एक्सरसाइज 20 अक्टूबर 2021 से स्टार्ट की जाएगी। आपको ये भी बताते चलें कि कोई भी स्कूल जिसकी कोई सिंगल एनॉमली यानी उसके डाटे के अंदर अगर कोई मसला है और सिस का डाटा उसका ठीक नहीं है तो वो एनुअल स्कूल सेंसस फॉर्म सबमिट करवाने के काबिल नहीं होगा। स्कूल सेंसस जमा करवाने के लिए आपकी तमाम एनॉमलीज़ का ख़त्म होना लाजमी है। सबसे पहले तमाम स्कूलों के टैबलेट रजिस्टर्ड और फुली फंक्शनल होने चाहिए, यानी वो इस्तेमाल के काबिल हों। किसी भी अनरजिस्टर्ड स्कूल टैबलेट से आप सेंसस फॉर्म सबमिट नहीं करवा सकते। एनुअल सेंसस सबमिशन के लिए आपको तैयारी की ज़रूरत है। वो तैयारी कैसे करनी है कि आपको SIS यानी स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम का सारा डाटा ठीक करना है और आपको एक दफ़ा SIS के सारे डाटे पे नज़रसानी करनी है कि कहीं कोई चीज़ गलत तो नहीं, क्योंकि जो डाटा आप सबमिट करने जा रहे हैं वो बहुत से लोगों के लिए कीमती होगा। उसके स्टेक होल्डर्स बहुत ज़्यादा हैं। PMIO और SIS से सारा डाटा स्कूल्स का अब लिया जाता है। किसी बच्चे को स्टिपेंड देना हो या स्कूल में फ़ंड्स डिस्ट्रीब्यूट करना, कोई पॉलिसी बनानी हो या हुकूमत का फंडिंग सिस्टम को इंडोर्स करना, ये सब अब सेंसस फॉर्म्स के थ्रू किया जा रहा है। इस तरह से सेंसस फॉर्म के स्टेक होल्डर्स बहुत ज़्यादा हैं। पॉलिसी मेकर्स आपके सेंसस डाटा को गौर से देखकर उसका तज्जिया करके फर्दर पॉलिसीज़ बनाते हैं। इस तरह ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि सेंसस फॉर्म का डाटा बिल्कुल ठीक हो। एक और बात आपको बताते चलें कि जो डाटा मंथली MEAs को चेक करवाया जाता है और जो सेंसस फॉर्म है, MEAs को मॉनिटरिंग के दौरान हम किसी तरह हीले बहाने करवा कर अगर हमारे स्कूल की कोई चीज़ गलत है तो हम उसको ठीक करवा देते हैं, लेकिन सेंसस फॉर्म में आप ये बिल्कुल मत करें। आपको अपने स्कूल की ट्रू पिक्चर बतानी चाहिए, क्योंकि इस डाटे के स्टेक होल्डर ज़्यादा हैं और इस डाटे का सही और इफ़ेक्टिवनेस तभी बढ़ेगी जब इस डाटे के अंदर ट्रूथफुलनेस यानी सदाकत होगी। आपको ये भी बताते चलें कि सेंसस फॉर्म के लिए अगर आप डाटा करेक्शन कर रहे हैं तो कभी भी ऑफलाइन मोड में ऐप को इस्तेमाल मत करें। हमेशा ये इस बात को कंफर्म कर लें कि इंटरनेट कनेक्शन आपके टैबलेट पर चल रहा है, जिससे जो भी डाटा करेक्शन आप अपने टैबलेट पे कर रहे हैं वो ऑनलाइन भी सेव होती जा रही है। बाज़ औक़ात हम ऑफ़लाइन मोड पे जो डाटा सेव कर देते हैं वो ऑनलाइन सबमिट नहीं होता और बाद में ऐप को क्लोज़ करने पे हमारा वो डाटा और हमारी वो करेक्शन ज़ाया हो जाती है और हम इसी तसव्वुर में होते हैं कि ये डाटा तो हम ठीक कर चुके हैं, लेकिन उस दिन एनॉमली हमारी दोबारा ज़ाहिर हो जाती है। इसके अलावा 20 अक्टूबर 2021 को सेंसस डे की मॉक एक्सरसाइज करने का दिन करार पाया है, यानी आप जैसे सेंसस 31 अक्टूबर को सबमिट करवाएंगे उसकी मॉक एक्सरसाइज अब आप 20 अक्टूबर को करेंगे, ताकि आप देख सकें कि आपका सेंसस फॉर्म मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुका है या इसमें अभी भी किसी एनॉमली को ख़त्म करने की गुंजाइश है। एनॉमली का मतलब यहाँ पर डाटे की दुरुस्तगी करना, यानी कोई भी गलती है, ये गलती किसी भी किस्म की हो सकती है। हम आपको अपनी आने वाली अगली वीडियो में एनॉमलीज़ के बारे में बताएंगे। साथ ही साथ आपको ये बताते चलें कि 20 अक्टूबर को सारे स्कूल्स को अपने अपने ऑफिसेज़ में और स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को ये सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा कि सेंसस फॉर्म के लिए उनकी एनॉमली ख़त्म हो चुकी है और उनके टैब में कोई भी एनॉमली नहीं है। सेंसस फॉर्म इस सूरत में सबमिट नहीं होगा
اگر اسکول میں کوئی ٹیچر نہیں ہے، یعنی اگر کسی ٹیچر کا یا اسٹاف کا ڈیٹا اسکول کے ٹیب کے اندر موجود نہیں تو سینسس فارم سبمٹ نہیں ہو سکتا۔ سینسس فارم تب بھی سبمٹ نہیں ہوگا اگر SIS پر کوئی بھی ٹیچر نے اپنا ڈیٹا ویریفائی نہیں کیا۔ اگر کسی ٹیچر کا ڈیٹا ویریفائی ہونا پینڈنگ ہے اور کسی بھی وجہ سے، جیسے کوئی کانٹریکٹ کی ٹیچر ریگولر ہو چکی ہے لیکن SIS پر اس کا ڈیٹا کانٹریکٹ ہی شو ہو رہا ہے، تو اس کو چاہیے کہ اپنے IT فوکل ٹیچر سے رابطہ کریں اور ڈسٹرکٹ کے فوکل پرسنز آپ کی درستگی کر دیں گے، یعنی آپ کو وہاں پہ کانٹریکٹ کی جگہ ریگولر لکھ دیں گے۔ اس طرح سے آپ اپنی ساری ڈیٹے کو دیکھ کر اس کو اپنی پروفائل سے ویریفائی کر سکتے ہیں۔ سینسس فارم تبھی سبمٹ ہوگا جب تمام اسٹاف کا ڈیٹا ویریفائی ہوگا۔ اگر SIS پر کسی بھی ہیڈ ٹیچر کو نامینیٹ نہیں کیا گیا یا اسکول کا کوئی بھی انچارج نامینیٹ نہیں کیا گیا تو SIS میں سینسس کا ڈیٹا سبمٹ نہیں ہوگا۔ اس کو آپ واچ لسٹ سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ AES اس کو SIS کی آفیشیل ویب سائٹ سے واچ لسٹ میں جا کر ہیڈ ٹیچر کے اگینسٹ سیٹس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس اسکول کی ہیڈ ٹیچر مارک نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو SIS میں اسٹوڈنٹ کی پروفائل کی پینڈنگ کریکشن بھی کرنی ہوگی۔ اسٹوڈنٹ کی پروفائل کی پینڈنگ کریکشن کون سی ہیں؟ سب سے پہلے اس میں انرولمنٹ آتا ہے۔ انرولمنٹ کے سیکشن میں آپ کے پاس سب سے پہلے کلاس وائز اور سیکشن وائز انرولمنٹ آتی ہے، جس میں آپ کے پاس انرول اور ریجیکٹڈ اسٹوڈنٹس آتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ ڈاؤن لوڈ اسٹوڈنٹ لسٹ بھی کر سکتے ہیں اور آپ کے پاس ایک آپشن آتی ہے جس میں آپ نیا بچہ بھی داخل کر سکتے ہیں۔ جن بچوں کے بے فارم آپ کے پاس نہیں ہیں ان بچوں کو آپ اسکول سے نکال کر نیو بچہ ایڈمٹ کر سکتے ہیں یا ان 10 ڈیز کے اندر ان کا بے فارم بنوا کر اپنی اس ایکسرسائز کو کلیئر کر سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی بچہ غلطی سے آپ سے ٹرانسفر آؤٹ ہو گیا تو آپ ٹرانسفر ان کے آپشن میں جا کر دوبارہ وہ بچہ انرول بھی کر سکتے ہیں۔ ایک نہایت ضروری بات وہ یہ کہ آج کل اسٹیپنڈ کا ڈیٹا اور اسٹیپنڈ کی اٹینڈنس SIS سے اٹھائی جا رہی ہے۔ بہت سے پائلٹ ڈسٹرکٹ میں یہ کام شروع ہو چکا ہے۔ 4 یا 5 پائلٹ ڈسٹرکٹ ایسے چوز کیے گئے ہیں جہاں پہ بچوں کے اسٹیپنڈ کے ڈیٹے کے لیے اٹینڈنس SIS سے اٹھائی جا رہی ہے۔ ہم میں سے بعض ہے ٹیچرز اور بچوں کی حاضری کو SIS پر مارک نہیں کرتے، بالخصوص 6، 7 اور 8، یعنی اسٹیپنڈ لینے والے بچوں کی حاضری کو آپ ضرور مارک کریں اور آپ باقی طلباء کی حاضری کو بھی مارک کریں تاکہ پریکٹس اسکول میں عام ہو جائے۔ اس کے علاوہ آپ کسی بھی اسٹوڈنٹ کو سرچ کر سکتے ہیں، ٹرانسفر ان اور ٹرانسفر آؤٹ کی ریکویسٹ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو پھر سے بتاتے چلیں کہ بے فارم اینول اسکول سینسس جمع کروانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی بھی ایک بچہ بھی بے فارم کے بغیر ہے تو اسکول سینسس سبمٹ نہیں ہوگا۔ اسٹوڈنٹ کی جینڈر کو بھی بے فارم کے ساتھ فکس کر دیا گیا ہے۔ اگر کسی بھی اسٹوڈنٹ کی جینڈر وہاں پر نامینیٹ نہیں کی گئی ہوگی تو سینسس فارم سبمٹ نہیں ہوگا۔ انصاف آفٹرنون اسکول پروگرام کے تحت جو بچوں کی حاضری ہے اس کو SIS پہ مارک کرنا لازمی سمجھے۔ تو ایک اور بہت ضروری بات کہ جو اسکولز انصاف آفٹرنون اسکول پروگرام کے تحت پرائمری سے ایلیمنٹری یا ایلیمنٹری سے ہائی ہوئے ہیں انہوں نے اپنا اسکول لیول چینج کر کے کلاسز کو ایڈ کیا ہے، جس سے سینسس فارم کے ڈیٹے میں انوملی آ سکتی ہے۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ انصاف آفٹرنون اسکول میں ایڈیشنل کلاسز ایلیمنٹری ایڈ کی گئی ہیں اور اگر کوئی ایلیمنٹری اسکول ہے تو ایڈیشنل کلاسز ہائی ایڈ کی گئی ہیں، لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ اس کا لیول بڑھا دیا گیا ہے۔ کیونکہ وہ اسکول آفٹرنون شفٹ میں چل رہا ہے تو اس کا لیول پہلے والا یعنی پرائمری یا ایلیمنٹری ہی آئے گا۔ اور آپ کو جو نوٹسز دیے گئے ہوں گے یہ انصاف آفٹرنون اسکول پروگرام کے تحت جو نوٹیفیکیشنز دیے گئے ہوں گے اسکول کے، آپ اس کے QR کوڈ کو جو کہ ٹاپ رائٹ کارنر پہ ہوگا اس کو جب سکین کریں گے تو آپ کی کلاسز ایڈ ہو جائیں گی اور اس کے تحت آپ اپنے بچوں کی حاضری بھی ہر دن کی مارک کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نہیں کرتے آئے تو جب آپ یہ ویڈیو سنیں تب سے مارک کرنا شروع کر دیں۔ اسٹوڈنٹ کی پرسنل انفارمیشن کو ایک دفعہ غور سے دیکھ لیں کہ بچے کا نام ٹھیک ہو، اس کی جینڈر ٹھیک ہو، اس کی ڈیٹ آف برتھ ٹھیک ہو اور یہ بھی کہ وہ CCT یعنی ایمرجنسی کمپین کے تھرو انرول کیا گیا ہے، اس کی نیشنلٹی کیا ہے، اس کا بے فارم نمبر جو کہ بہت ضروری ہے، اس کے پیرنٹ کا کانٹیکٹ نمبر، ایڈریس، ڈسٹینس،
ब्रिक लाइन स्टूडेंट है, फीडर स्कूल के साथ अटैच है, या उसके अंदर कोई डिसेबिलिटी है। ये सब आपको उसकी इन्फॉर्मेशन ध्यान से फिल करनी है, और ये बहुत से स्कूल्स में जो ऑलरेडी फिल है उसको आप रीचेक कर लें। इसके बाद आप स्टूडेंट की पेरेंट की इन्फॉर्मेशन रीचेक करें, जिसमें फ़ादर और मदर का CNIC और फादर या मदर के CNIC कार्ड ना होने की सूरत में गार्डियन का नाम और CNIC कार्ड नंबर आएंगे। स्टूडेंट के अंदर तीसरा पोर्शन स्टूडेंट की एजुकेशन इन्फॉर्मेशन है, जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि ये इंसाफ स्कूल का स्टूडेंट है, जिसमें आपको बताना होगा कि हाँ या नहीं। इनरोलमेंट नंबर क्या है, डेट ऑफ फर्स्ट इनरोलमेंट इसकी स्कूल में क्या है, उसकी क्लास, जब वो पहली दफ़ा स्कूल में इनरोल हुआ तो वो कौन सी क्लास में आया। बहुत से लोग इस बात को मिक्स कर जाते हैं कि डेट ऑफ फर्स्ट इनरोलमेंट और क्लास ऑफ फर्स्ट इनरोलमेंट क्या आएगा। डेट ऑफ फर्स्ट इनरोलमेंट हमेशा स्कूल में वो आता है जिस डेट में बच्चा स्कूल में एडमिट हुआ, और वो किस क्लास में एडमिट हुआ आपको वो क्लास लिखनी है, करंट क्लास नहीं। और इसके बाद आप बताते हैं कि बच्चा इमरजेंसी कैंपेन के तहत एडमिट किया गया, यस या नो। और ज़्यादातर हम बच्चे इमरजेंसी कैंपेन के तहत ही इनरोल करते हैं, तो इसमें आप यस लगा सकते हैं। इसके बाद आप मीडियम बताएंगे, इंग्लिश या उर्दू। उसके बाद चौथा पॉइंट कि स्टूडेंट की हेल्थ इन्फॉर्मेशन बतानी है। ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है, इसको आप गौर से सुनिएगा। इसमें 4 कैटेगरीज आती हैं, बच्चे की देखने की काबिलियत, सुनने की, चलने की और सीखने की। बच्चे की अगर सीइंग कैपेसिटी ठीक है या उसको दुश्वारी है तो वो आपने इसमें बताना है कि एबिलिटी कितनी है, डिसेबिलिटी माइल्ड है, मॉडरेट कम है या काफ़ी ज़्यादा है। इसी तरह आप हेयरिंग की डिसेबिलिटी बताएंगे, वॉकिंग की और लर्निंग की, कि बच्चा स्लो लर्नर है, उसको सीखने में वोकेबलरी या दूसरी चीज़ें सीखने में मुश्किल आती है या वो फ़ौरन सीख लेता है। बच्चों की ये 4 डिसेबिलिटी असेसमेंट क्राइटेरिया को बहुत ध्यान से करने की ज़रूरत है, क्योंकि न्यू पॉलिसी के रूल्स के मुताबिक अगर एक बच्चा ऐनक लगाकर ठीक से ग्लासेस लगाकर देख सकता है तो फिर उसकी डिसेबिलिटी को आप नो मत करें, फिर उसकी डिसेबिलिटी को आप हाईलाइट मत करें। और इसी तरह अगर एक बच्चा कान का आला लगाकर, कैटरेक्ट लगाकर अच्छी तरह सुन सकता है तो आप उसकी हेयरिंग कैपेसिटी डिसेबल में मत डालें। बच्चों की ऑनलाइन अटेंडेंस को यकीनी बनाएं, और अगर कोई भी चीज़ जो एडिटेबल ना हो उसको आप एडिट करने की अपनी AEOs को रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। और असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान के पास डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होना चाहिए, ताकि वो ऑनलाइन एडिट रिक्वेस्ट को अप्रूव करने से पहले एक दफ़ा देख लें कि क्या एडिट रिक्वेस्ट जो आई है वो आया ठीक है। जैसे अगर बच्चे का बेफॉर्म नंबर या बाप का नाम या कुछ भी एडिट करना है तो आप सबसे पहले उसका रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्री प्रूफ साथ रखें और फिर उसकी एडिट रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करें। इसके बाद SIS के स्कूल सेक्शन की तरफ बात करते हैं। SIS के स्कूल सेक्शन में बेसिक के अंदर सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन आती है, जिसमें आपको ईयर ऑफ अपग्रेड बताना होता है कि स्कूल आपका अपग्रेड कब हुआ। फिर आपको स्कूल कौंसिल की इन्फॉर्मेशन बतानी होती है, यानी स्कूल कौंसिल के क्या मेंबरान्स हैं, कितने मेंबरान्स हैं मीटिंग के, और कितनी मीटिंग्स हेल्ड हुई हैं। इसके अलावा आपको फैसिलिटीज़ के बारे में पूछा जाता है, जिसमें आपको बिल्डिंग की कंडीशन बतानी होती है, क्लासरूम्स फंक्शनल कितने हैं, डैमेज कितने हैं और डेंजरस कितने हैं, इस तरह से बताना होता है। जिसमें आपको नॉन क्लासरूम्स की इन्फॉर्मेशन देनी होती है। आपको ये बताते चलें कि कमरा क्लास जहाँ पे तदरीस का काम डायरेक्ट ना हो रहा हो उसको हम क्लासरूम कंसीडर नहीं करेंगे, यानी कोई भी ऐसा कमरा जैसे स्टाफ रूम, स्टोर रूम या कोई भी लेबॉर्ट्री, उसको हम क्लासरूम कंसीडर नहीं करेंगे। इसी तरह आपको लाइब्रेरी के सेक्शन में लाइब्रेरी बताना पड़ेगा कि लाइब्रेरी है, और अगर लाइब्रेरी है तो उसमें किताबें कितनी हैं, और फिर लेबॉर्ट्री के बारे में। और इसी तरह अर्ली चाइल्ड एजुकेशन यानी ECE के बारे में आपको बताना होगा कि ECE का कमरा मौजूद है, वहाँ पर क्या ECE किट अवेलेबल है, ECE केयर गिवर आपके पास अवेलेबल है, और इसी तरह मिसलेनियस में इंफॉर्मेशन आपको ठीक अपनी देनी है। इसके बाद एक बहुत ज़रूरी काम जो स्कूल सेक्शन में बताना होता है वो ये है कि आप डबल स्टोरी स्कूल का एरिया कैसे कवर करें।
ہم مثال کے طور پر لے لیتے ہیں کہ ایک اسکول 10 مرلے کا ہے اور اس کا کورڈ ایریا 7 مرلے کا ہے، لیکن 7 مرلے ڈبل پورشن ہے۔ اسی طرح 7 + 7 14 بن جاتا ہے۔ تو آپ یہ سوچیں گے کہ ٹوٹل ایریا آف اسکول تو 10 مرلے ہے، لیکن ہم 14 مرلے کورڈ کیسے لکھیں؟ تو اب ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ وہیں کورڈ ایریا بتائیں گے جو کہ ڈبل سٹوری کا ہے۔ یعنی اگر اسکول کوئی ڈبل سٹوری ہے تو آپ اس ایریا کو پلس کر کے بتائیں گے، اور اسی طرح انکورڈ ایریا آپ بتائیں گے۔ اور اگر ماڈل اسکول ہے جس میں 2 بلڈنگز ہیں تو دونوں بلڈنگز کے کورڈ ایریا کو پلس کر کے بتایا جائے گا۔ اسی طرح کا اس میں اسکول باؤنڈری وال کی ہائٹ کے بارے میں ہے۔ اگر اسکول باؤنڈری وال کی 4 سائڈس کی ہائٹ ڈفرینٹ ہے تو ان کی آپ ایوریج ہائٹ بتا سکتے ہیں، یا سب سے بڑی باؤنڈری وال کی جو ہائٹ ہے وہ بتا سکتے ہیں۔ NSP ریکارڈ آپ کا اس میں ایڈ ہونا چاہیے۔ اگر اسکول کا NSP ریکارڈ اس میں ایڈ نہیں ہے، NSP کا ڈیٹا اس میں ایڈ نہیں ہے تو سینسس فارم سبمٹ نہیں ہوگا۔ NSP کے اندر یہ دھیان رکھیں کہ جو بھی الیکٹریسٹی کے بلز آپ دیں تو اس کو الیکٹریسٹی کے بل کے نام سے مینشن ضرور کریں۔ بعض اسکولوں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ NSP کے پورشن میں ڈفرینٹ رسید نمبر کی ایک ہی سنگل انٹری کی جاتی ہے، جو کہ سراسر غلط ہے۔ آپ کی کیش بک کے لحاظ سے جتنے رسید نمبر ہیں اتنے ہی آپ انٹریز SIS پر بھی کریں۔ آپ یہ کیسے چیک کر سکتے ہیں کہ اسکول اینول سینسس فارم کو سبمٹ کروانے کے قابل ہوا ہے یا نہیں؟ تو اس کا اب بہت ہی آسان حل نکال دیا گیا ہے۔ www.sis.punjab.gov.pk پہ جا کر آپ یا AUs یہ چیک کر سکتے ہیں کہ ہر اسکول کی کتنی پروگریس ہے۔ وہاں پر سینسس لنک میں جا کر ہر اسکول کے آگے سینسس فارم ریڈی ہے یا نہیں ریڈی یہ سٹیٹس دیا ہوگا، اور اس کے علاوہ ایک اور چیز کا اضافہ کر دیا گیا ہے جس میں سینسس فارم سبمٹ ہے یا نہیں وہ بھی آپ کو بتا دیا جائے گا۔ اسی طرح سینسس فارم اگر کوئی اسکول تیاری نہیں کر رہا یا اپنے ڈیٹے کے اندر کسی چینجز نہیں کی یا ان کے ڈیٹے کے اندر انوملیز ہیں تو اسکول ریڈ زون ناٹ ریڈی کے ساتھ شو ہوگا۔ اگر اسکول کی انوملیز کو کریکٹ کر لیا جائے گا، اور اگر کوئی ڈیٹے میں خرابی ہے تو اس کو ریوائز کر کے کلیئر کر لیا جائے تو سینسس فارم کا اسٹیٹس ریڈی شو ہوگا، ریڈی گرین میں شو ہوگا۔ سائز آپ کو 20 اکتوبر کو کرنی ہے، اور 20 اکتوبر سے پہلے آپ کو اپنے سینسس فارمز ریڈی، اور 31 اکتوبر کو فائنل سبمیشن کے بعد اس کی ہارڈ کاپی سائن سٹیمپ کے بعد اپنے دفاتر میں جمع کروانی ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر کوئی مزید اس پہ سوالات ہیں یا کوئری ہے یا کوئی اور انفارمیشن آپ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔